रिज़्क चाहिए मिलेगा, मकान चाहिए मिलेगा, नौकरी चाहिए मिलेगी, दुकान में काम नहीं है मिलेगा, घर में पार्लर है नहीं चल रहा चलेगा, आप कपड़े घर में बैठी अगर हमारी बहनें सी रही हो नई गाहक नई कस्टमर मिलेंगे। दौलत मैं कहता हूं इतनी अल्लाह अता करेगा, 1 रुपया मांगोगे रब लाख की बरकतें देगा। एक बाबा जी, ये वजीफा जो मैं आपको बताऊंगा ना, कुरान की एक आयत है, इसका मैं अमल हूं 10 माह का। और एक बाबा जी मेरे पास आए और वो डॉक्टर थे अपने गांव में, यानी कि जैसे नॉर्मल क्लिनिक होते हैं, तो हमारे दुकान के सामने मेडिकल की दुकान सी, वहाँ से वो दवाइयाँ वगैरह लेने आते थे अपने क्लिनिक के लिए। बहुत बड़े अमल हैं जी, ये आज की बात नहीं है, ये मैं 28 साल पर 1998 तो बातों बातों में एक दम डाला उन्होंने मेरे भाई की आंखों में, अशूबे चश्म का। शाम तक आराम आ गया। अशूबे चश्म बीमारी लग जाए 8 दिन आराम नहीं आता, आंखें खराब होना। तो मैंने कहा कि मुझे भी ये अमल दें। और फिर साथ में ये जो मैं आज आपको वजीफा बताने लगा हूं ना, हैं जी, कुरान की आयत का, ये भी उन्होंने मुझे वजीफा दिया। पता है क्या कहने लगे? कहते हैं कि दौलत की, बेटा तू ये वजीफा अमल करना, दौलत की बारिश करना तेरा काम, अल्लाह का काम है। यानी तेरा काम है वजीफा करना और दौलत की बारिश करना रब का काम है। इस वजीफे का मैं 10 माह बाद अमल बन गया, पढ़ाई शुरू। यकीन करें कि 2-2.5 साल के अंदर अंदर जाती दुकान का मालिक बन गया मैं। अब देखें, जो मकान होते हैं ना, ये कम, यानी रेट इनका कम होता है, जो कमर्शियल जगह होती है इसका बहुत जबरदस्त रेट होता है। अब इस आयत का तुम तर्जुमा चेक करो। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, सूरह अल अराफ आयत नंबर 10, और बेशक हमने तुम्हें जमीन में ठिकाना दिया और तुम्हारे लिए इसमें जिंदगी गुजारने के असबाब बनाए और तुम बहुत ही कम शुक्र अदा करते हो। बात करने का मतलब क्या है कि हमें शुक्र भी अदा करना चाहिए। और ज़ाहिर अल्लाह फरमाता है जो शुक्र अदा करता है, मफहूम तो यही निकल रहा है ना कि जो शुक्र अदा करता है अल्लाह उसे और देता है। ठीक है, तो मैं ये जाती मेरा मैं अमल हूं इस आयत का। आपको इजाजत चाहिए, वीडियो पूरी देखें, लाइक करें, आगे शेयर करें। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आप पर करम करे। एक बार दुरूद पाक पढ़ें, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो बंदे जबरदस्त परेशान है ना, देखें हत्ता कि अपना मकान भी नहीं ना, तो अल्लाह ताला आपको देगा। 2 वजीफे बताने लगा हूं मैं आपको। एक मुख्तसर यानी छोटा आम वजीफा जो आप जुमे को करें, और एक ऐसा वजीफा है जो थोड़ा लंबा है। अगर आपका जाती मकान सारी जिंदगी नहीं है ना, आप 30 साल से 40 साल से किरायों पर रुल गए हो दे दे के, अल्लाह के फजल से अमल करें और फिर देखें अल्लाह खुद आप पर कर्म करेगा। सामने बैठ के फेस कैम वीडियो बना के मैं आपको बता रहा हूं। कोई ये नहीं कि कोई यहां पर कोई जंगल के पहाड़ों के हैं जी नज़ारे चल रहे हैं जिस तरह लोग वीडियो बनाते हैं, कोई वीडियो लगा देते हैं पीछे वॉइस करते हैं, आवाज नहीं, सामने बैठा हूं। तो ये आप जुमे को अमल कर लिया करें। मैं यानी एक दिन का जो अमल आपको बताता हूं, इंशाल्लाह आप देखोगे कि दौलत आपकी दीवानी हो जाएगी। मुझे डॉक्टर साहब कहने लगे, अब नाम उनका याद नहीं रहा, मेरे उस्ताद हैं, 28 साल हो गए ना, पता नहीं डॉक्टर इकबाल नाम था उनका या इसी तरह को नाम था, वो आ जाएगा जहन में, कभी कभी भूल जाता है। तो वो जो है ना, वो इस वजीफे के जो ना आमल थे, तो मुझे बड़ी कमाल शफकत से दोनों वज़ाइफ की इजाज़त मिल गई, एक अशूबे चश्म का। और जब मैंने वो उस पर कामल दस्तरस्त हासिल कर ली ना, तो कहने लगे ये सिर्फ आंखों का दम नहीं है, दुश्मन की पिटाई का भी ये जरिया है। और मैंने एक बार आजमाया भी था, अल्लाह माफ़ करे, मुड़ के मैंने नहीं किया, अगले का बड़ा बुरा हाल हो गया था। बहरहाल कुरान की आयत है ना, काला इल्म तो नहीं है कि बंदा गलत इस्तेमाल करे तो बंदे का अपना ही खाना खराब होता है। बहरहाल ये आयत अगर कोई चाहे ना कि उसके घर से जादू जन्नात परेशानियां नजर बात खत्म हो, पानी पर भी दम कर ले, मैं तरीका आपको सारा बताता हूं इंशाल्लाह। ये जो थंबनेल पर लिखा है ना 10 अरब रुपए का वजीफा, इसका मतलब ये नहीं होता कि 10 अरब रुपए आपके पास आ जाएं। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आप किस शहर में रहते हो, जिस शहर में भी रहते हो ना, सारे बैंक खंगाल लो, 10 अरब रुपया नहीं निकलेगा। 10 अरब रुपए का वजीफा कहने का मतलब ये होता है कि भैया तुम्हारी इस तरह हाजतें पूरी होंगी कि जिस तरह 10 अरब हो ना बंदे के पास,
تو ہر چیز وہ پا سکتا ہے، اسے مل سکتی ہے۔ تو بندے دنیا بڑی پریشان ہے، اور خاص کر لوگ، زیادہ تر لوگ ہوں گے کچھ ایسے جو کالا بھی کھا جاتے ہیں، سفید بھی کھا جاتے ہیں، لیکن زیادہ تر لوگ کہتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں سفید ہی دے، ہمیں رزق حلال ہی عطا کر۔ اور ایسے بندے جب قرآن کا وظیفہ کریں گے اور یہ آیت کا عمل کریں گے، اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں گے، اور پھر انشاءاللہ میرا رب آپ کی خالی جولیاں اس طرح بھرے گا کہ تم سوچتے رہ جاؤ گے کہ یار کہاں سے میرے رب نے ہمیں عطا کیا۔ اگر آپ بڑے معاملات خراب ہیں نا تو جمعے کو وظیفہ کر لیا کریں۔ ویسے 2 میں طریقے بتانے لگا ہوں، عمل اب بتاتا ہوں، گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر اگر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو ملے، ایک کمنٹ کریں اور ویڈیو شیئر کریں، آپ کو عمل کی اجازت ہے، بصورت دیگر بشک کریں۔ قرآن کی آیت ہے، میں اس کا مالک تو نہیں نا، لیکن جو 10 ماہ اس پر عمل کیا ہے، اس کے موکلات اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہیں، کام کرواتے ہیں، اس کی اجازت کے پیسے تو مانگے ہی نہیں ہے نا، نہ کوئی میں نے کہا کہ مجھے تحفہ دو، نہیں، لائک کرو تاکہ ویڈیو دوسرے لوگوں تک پھیلے، لائک کرنے سے ویڈیو پھیلتی ہے، ویڈیو شیئر بھی کر لو اور پوری ویڈیو دیکھیے گا۔ تو عمل سنیں، قرآن کی ایک سورت ہے سورہ الاعراف، اور اس کی یہ آیت نمبر 10 ہے، وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا معايش قلیلا ما تشکرون۔ ایک بار پھر آپ کو سنا دیتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا معايش قلیلا ما تشکرون۔ اور اس کا مطلب ایک بار پھر سن لیں، مطلب پتہ ہو نا، وظیفہ بہت جلدی اثر کرتا ہے۔ حضرت صاحب میرے فرماتے ہیں، اور بے شک ہم نے تمہیں زمین میں ٹھکانہ دیا اور تمہارے لیے اس میں زندگی گزارنے کے مطلب سمجھ آ رہا ہے کوئی نہیں، زندگی گزارنے کے اسباب بنائے، تم بہت ہی کم شکر ادا کرتے ہو۔ زندگی گزارنے کے اسباب کیا ہیں؟ مکان اپنا ہو، کھانا پینا ہو، کپڑا جوتا ہو، آلات ٹھیک ہوں، یعنی زندگی میں جو بندے کو چاہیے، اسے ہی کہتے ہیں 10 ارب روپے کا وظیفہ۔ یہ تھمبنیل پر لکھا ہے، اسی کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ تمہیں یار کروڑ ضرورت ہے، 2 کروڑ ضرورت ہے، مطلب ضرورت ہے، اگر اب بندہ کہے یار مینو لب جائے تو بندے کو 1000 کروڑ مل جائے، وہ تو نہیں، اس کا مطلب سیر نہیں ہوگا، وہ بندہ تو لالچی ہے نا۔ تو انشاءاللہ زندگی میں پرابلم، محتاجیاں ختم ہو جائیں گی۔ تو یہ آیت آپ جمعے کے دن 255 بار، کتنی بار؟ 255 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ۔ اتنی چھوٹی آیت ہے کہ میں بنا سانس لیے پڑھ لیتا ہوں، دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ۔ کیا خیال ہے؟ اچھا، جو بندہ چاہتا ہے نا کہ اس کا ذاتی مکان ہو جائے، ایک تو آپ عام مشکلات ہیں، اگر آپ حل کرنا چاہتے ہیں تو جمعے کو پڑھا کریں، ہر جمعے کو، اور دعا کیا کریں، جو حسب استطاعت ہے کچھ صدقہ کر دیا کریں، خیرات کر دیا کریں۔ لیکن جو ایک دوسرے اس کا جو ورژن ہے، دوسرا ورژن جو ہے وہ بھی سن لیں۔ اگر کوئی بندہ، میں نے تو 10 ماہ کیا ہے نا، نہیں، اگر کوئی بندہ یعنی کم از کم 3 ماہ، یعنی اس کا عمل ہے 6 مہینے کا، روز پڑھ لو، روز عشاء کی نماز کے بعد بیٹھو، تسبیح اٹھاؤ اور پڑھ لو۔ جو بندہ، کئی لوگوں نے یہ عمل کیا، ذاتی مکانوں کے اللہ تعالیٰ نے ان کے اسباب پیدا کیے، یعنی 255 بار یا کم از کم 100 بار، جو 6 ماہ والا 3 ماہ والا عمل کرنا چاہتا ہے وہ 100 بار ایک تسبیح روز پڑھے اس آیت کی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ۔ اور تمہیں کیا چاہیے؟ رزق چاہیے، ملے گا، مکان چاہیے، ملے گا، نوکری چاہیے، ملے گی، دکان میں کام نہیں ہے، ملے گا، گھر میں پارلر ہے، نہیں چل رہا، چلے گا، آپ کپڑے گھر میں بیٹھی، اگر ہماری بہنیں سی رہی ہوں، نئی گاہک، نئی کسٹمر ملیں گے، دولت میں کہتا ہوں اتنی اللہ عطا کرے گا، 1 روپیہ مانگو گے رب لاکھ کی برکتیں دے گا۔ تو یہ عمل کیجئے اور آپ نے خود دیکھنا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ بہت شکریہ جی، اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔